अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं राना दान शबीर खान और आप देख रहे हैं नोए फिक्र। पाकिस्तान में मजहब को हथियार बनाकर अवाम को बेवकूफ़ बनाने और अवाम की सेंसिटिविटीज़ और इमोशंस से खेलने वाले लोगों में इमरान खान साहब सरे फहरिस्त तो हैं, मगर अकेले नहीं हैं। हम सब जानते हैं कि मजहबी सियासी जमातें हमें अपना चूरन कैसे बेचती हैं। जनरल ज़िया साहब ने भी इन मजहबी सियासी जमातों के साथ मिलकर मुल्क, कौम और इस्लाम को काफ़ी नुकसान पहुंचाया। जाली पीरी फकीरी की बात कर लें तो वो भी हमारी मजहबी जालियत से खूब कारोबार चमकाए हुए हैं, और हमारे उलमा हजरात की रोज़ी तो हमें मुख्तलिफ फ़िरक़ों में तकसीम करने से ही इंश्योर होती है और फेम उन्हें साथ चुंगे में मिलता है। हमारी इस हालत की वजह हमारी दीनी और दुनियावी तालीम दोनों से दूरी तो है ही, लेकिन इसके साथ दूसरा मेजर फैक्टर ब्लाइंड फॉलोइंग है। जब हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की दावत शुरू की तो कुफार मक्का ने कहा कि हम अपने आबाओ अजदाद का मज़हब कैसे छोड़ दें? क्या हमारे आबाओ अजदाद गलत थे? पाकिस्तान में भी सुन्नी मैं सिर्फ इसलिए हूँ कि मेरे वालिदैन सुन्नी हैं। मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जियाला इसलिए हूँ कि मेरे बुजुर्ग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सियासी मोहब्बत रखते हैं। मुझे अपने सुन्नी होने और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का होने पर सवाल उठाने की इजाज़त नहीं है, और ना ही कभी उठाऊंगा, और ना ही कोई मुझे अपना दिमाग इस्तेमाल करने और क्रिटिकल थिंकिंग को एक्टिवेट करने के लिए इनकरेज करेगा। मुझे अपने सुन्नी, शिया, वहाबी, बरेलवी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का होने और फॉलो करने को हर हाल में डिफेंड करना है। मुझे अपनी इन एफिलिएशंस की हर गलत और सही बात को सपोर्ट करना है। आपने पिछले दिनों सीएम पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा की यूएई के सदर साहब से मुसाफा की तस्वीर तो देखी होगी, जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान रियाज साहब और अमेरिका में बैठे हुए गिल साहब ने खूब लताड़ा, और दोनों हजरात जो झूठ, फरेब और धोखे के बेताज बादशाह हैं, एकदम मुसलमान होते हुए मुझे नजर आए। गिल साहब ने मुसाफे को हैंड हग करार दिया और मरियम साहिबा के एक पुराने बयान की याद दहानी भी करवाई कि वो नैब के नाम महरम लोगों को जवाब नहीं दे सकती। मरियम नवाज साहब का हैंड हग मजहबी, इखलाकी, रवायती या किसी भी पैमाने पर ठीक था या नहीं, या बतौर चीफ मिनिस्टर पंजाब इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान उन्हें अपने ज़ाती तल्लुकात, फैमिली रिलेशंस और इमोशंस को पब्लिकली एक्सप्रेस करना चाहिए था या नहीं? इस सवाल का जवाब का क्राइटेरिया या इस सवाल का जवाब हर शख्स का अपना अपना होगा। पाकिस्तान के दकियानूसी माहौल में फातिमा जिन्ना, बेगम रना लियाकत अली खान, मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, नुसरत भुट्टो, मरियम नवाज और दीगर सियासी खवातीन को किन किन परेशानियों और तकलीफ़ों से गुजरना पड़ा था, और आज भी खवातीन जिन परेशानियों को फेस कर रही हैं, एक कंप्लीट चैप्टर है, एक तवील बहस है। हम बात कर रहे थे मज़हब की एक्सप्लॉयटेशन की सियासतदानों की जानिब से, अपने ज़ाती मफादात के लिए, अपने वोट बैंक के लिए। फतवे लगाना चाहे दिल खोल कर लगा सकता है। मैं डरने वाली नहीं हूँ। जिंदगी मौत खुदा के हाथ में है, और फतवे देने से मुझे कोई वो नहीं पड़ता। जितने भी शहीद करवाए हैं, जितने भी इन बाजवा, ताजवा, शाजवा लोगों ने और ये हरामी के पिल्लों ने, वो सारे पाकिस्तान के सहाबा हैं जो नबी के साथ खड़े हुए हैं, जिन्होंने नबी का साथ दिया, हक का साथ दिया, यजीदों से लड़े हैं, तो उनके साथ जो दोस्त खड़े थे उनको ही सहाबा इकराम कहते हैं। इमरान खान इस दौर का वली है, और उसके साथ शहीद जो भी होगा, उसकी राह में जो शहीद होगा, वो पाकिस्तान का सिपा सालार भी होगा, शहीद भी कहलाएगा और सहाबा भी कहलाएगा। जी, आपको याद होगा कि एक तकरीब में एक बच्चे ने खान साहब के वालिदैन को हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन से कंपेयर करने की नापाक जुर्रत भी की थी। मेरा ख्याल है उस बच्चे का कसूर बिल्कुल नहीं था, उसे बाकायदा तैयार करके ये काम करवाया गया था। हम सिर्फ
دینی اور دنیاوی تعلیم سے بے بہرا نہیں ہیں، ہم صرف بلائنڈ فالوور نہیں ہیں، ہم بہت بڑے خوشامدی اور درباری بھی ہیں جو کسی کو بھی خوش کرنے کے لیے، کسی بھی شخص کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کسی بھی حد سے گزرنے سے دریغ نہیں کرتے۔ یہ 804 جیتے گا آپ لکھ لیں میرے سے، کیونکہ وہ سچا ہے۔ I've spent 24 years with him شوکت خانم میں۔ دوسرا اس پہ الزام لگاتے کہ وہ کوکین لیتا ہے، ان کے ساتھ کئی دفعہ شراب پی ہے، ایک ڈرنک سے زیادہ کبھی نہیں پی خان صاحب نے۔ جھوٹ بولتے ہیں یہ سب، اس کو بدنام کرنا چاہ رہے ہیں۔ میں جانتا ہوں بہت قریب۔ 87 انڈیا ٹور، ہم پہنچے وہاں بامبے، پاکستان کا میچ تھا 3 ڈے فرید آباد، پریکٹس گیم۔ اب پاکستان آل آف اس مینٹ ٹو گو دیر، عمران بھائی نے کہا نہیں تو میں اور تم بامبے رکیں گے۔ میں کہا ویری گڈ یار، ٹیم چلے گی 3 ڈے کھیلنے، میں عمران بھائی بامبے رکا ہوا ہوں۔ روز ٹریننگ دبا کے صبح پریکٹس بھی ہم دونوں کر رہے ہیں۔ رات کو ان کی ایک دوست، شیز نو، اب وہ رہی نہیں دنیا میں، پرمیشور گودریج، وہ اس کے گھر پارٹی ہوتی تھی۔ میں گیا، کبھی زینت امان آ رہی ہے، کبھی ریکھا آ رہی ہے۔ می بینگ لاہوری 18 ایئرز اولڈ، میں تو ریکارڈ ہو رہا ہے، یہ ریکارڈ پورا ہفتہ بیٹھا ہی رہا ہوں۔ اور وسیم بھائی ریکارڈ ہو رہا ہے۔ یہ تھا عمران خان کا، you know, that was his aura wherever he went, not just India, Australia, England. یعنی بالی ووڈ نے تو ماشاءاللہ آپ کا بھی بڑا دیکھا ہے، لیکن جی ابھی آپ کو عمران خان صاحب کا ایک تازہ ترین سٹنٹ، ایک تازہ ترین اسلامک ٹچ آپ کو سناتا ہوں۔ سے خان صاحب کی کوئی بات چیت ہوئی آج؟ ان سے بات ہوئی، انہوں نے کا پوچھا، انہوں نے کہا جتنے لوگ ملٹری کورٹ سے آئے ہیں، ہاں انہوں نے کہا جتنے لوگ چھوٹ کے آئے جیلوں سے وہ مجاہد ہیں، وہ جہاد کر رہے ہیں۔ اچھا، حسان نیازی کے حوالے سے خان صاحب نے آپ سے کوئی بات چیت کی؟ انہوں نے رحم کی اپیل کے آگے انکار کر دیا تھا۔ ہاں وہ تو کہتے کیس چلیں گے نا، رحم کی اپیل تو کیوں کریں، کیونکہ جب کوئی جو بھی کیا ہے اس کا پتہ چلے، رحم کی اپیل وہ کرتے ہیں جو گناہ کرتے ہیں۔ یہ حسام نیازی صاحب کی والدہ اور عمران خان صاحب کی ہمشیرہ صاحبہ ہیں، جو فرما رہی ہیں کہ ان کے بیٹے کو عمران خان صاحب نے مجاہد ہونے کا سرٹیفکیٹ ایشو کر دیا ہے، اور اس مرد مجاہد نے کوئی غلطی نہیں کی، اس لیے مرسی پٹیشن فائل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ریاست مدینہ کے دعوے دار اور فتح مکہ کے ماڈل کو فالو کرنے کے دعوے دار اور اس کی کلٹ فالوئنگ سے میرا سوال ہے کہ کیا مجاہد فتح مکہ کے بعد لوگوں کے گھروں میں دیواریں پھیلانگ کر، دروازے توڑ کر، گھروں کی خواتین اور بچوں کو پچھلی دیوار پر سیڑھی لگا کر فرار ہونے پر مجبور کر گھر کا مال اسباب مال غنیمت سمجھ کر اٹھا کر، بقیہ گھر کو آگ لگا کر، ذاتی کمروں میں گھس کر ان کے کپڑے ایک ڈنڈے پر لہرا کر اور پھر اس کا سائز بتا کر مجاہد بنے تھے؟ اگر بنے تو پھر حسام نیازی اور بقایا 9 مئی کے سزا یافتہ مجرمان واقعی مجاہد ہیں۔ عمران خان صاحب ٹھیک فرما رہے ہیں، ان کی بہادری کے قصے سنہری حروف میں لکھے جانے چاہیے۔ عمران خان ان کی بہنوں اور پھر اس پورے خاندان کے بچوں کی تربیت حلال شراب، حلال انڈین ایکٹریسز، حلال پارٹیز، حلال چادر اور چادر کی پامالی اور کوشر یہودی ماحول میں ہوئی ہے اور ہو رہی ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ خان کے بلائنڈ فالوورز اپنی اولادوں کی تربیت بھی انہی بنیادوں پر کریں گے اور اللہ سے دعا بھی اسی چیز کی کریں گے۔ آپ اپنی اولاد کی تربیت کیسے کریں گے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ میں آپ سے اجازت لوں گا۔ اللہ آپ سب کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے۔ السلام علیکم۔